बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे जिद्दी तस्बीह। ये तस्बीह जिद करके अल्लाह करीम से अपनी हर बात मनवा लेती है। फजर की नमाज के बाद ये तस्बीह लाजमी पढ़ लिया करो। मोहतरम दोस्तों, फजर की नमाज के बाद जो मेरे भाई बहन दोस्त दौलत की शदीद परेशानी में मुब्तला है, उन दोस्तों को आज अपने सीने का राज देने लगा हूँ। जब भी आप फजर की नमाज पढ़ें, उसके बाद आपको जो मैं वजीफा बता रहा हूँ, इसको नमाज फजर के बाद फौरन पढ़ लें। अल्लाह पाक का ऐसा करम होगा कि आपकी अकल हैरान रह जाएगी कि अचानक जो दौलत का तूफान आ गया है वो कहाँ से आ गया है। आप बस मेरा आज का वजीफा, मैं एक खास तस्बीह का जो मैं आपको बताने लगा हूँ, इसको सिर्फ एक बार नमाज फजर के बाद पढ़ लो। आपकी दौलत की जो कमी है वो खत्म हो जाएगी। दोस्तों, ये एक ऐसी तस्बीह है, ये एक ऐसा अमल है, ये एक ऐसा वजीफा है कि जिसको करने से अल्लाह ताला बहुत खुश होता है, और जिससे अल्लाह खुश हो जाए उसकी दुनिया और आखिरत दोनों ही संवर जाती हैं। इस वजीफे को, इस अमल को, इस तस्बीह को करने वाले पर अल्लाह ताला अपनी खुसूसी रहमत फरमाता है और उसको अपने नेक और बरगुजीदा बंदों में शामिल कर लेता है। इसकी जो भी हाजात होती हैं उसको अल्लाह ताला पूरा फरमा देता है। रिस्क के हवाले से कोई तंगी या परेशानी हो तो रब्बे काबा पूरे साल का रिस्क और दौलत लिख देता है। मेरा रब नसीब और तकदीर के बंद तालों को खोल देता है, क्योंकि इस अमल को करने से, इस वजीफे को करने से अल्लाह ताला नसीब और तकदीर के फैसले कर देता है। आप किसी भी दिन इस तस्बीह को, एक ऐसा खास वजीफा जो आपके हवाले कर रहा हूँ, जिसको पढ़ने वाला रब्बे काबा से बैठे बैठे करोड़ों की ख्वाहिश भी करेगा तो मेरा रब करोड़ों रुपए अता फरमाएगा। ये वजीफा पढ़ने वाले से रब खुश हो जाता है, और जिस बंदे से रब खुश हो जाए उसका जिक्र फरिश्तों से करता है, नाम लेकर पुकारता है और हुक्म जारी करता है कि जाओ इस बंदे की हर हाजत को पूरा फरमा दो, इसका हर मकसद पूरा फरमा दो। ये जो मांगता है, जैसा मांगता है, गैबी खजानों से झोलियां भर दो। अल्लाह वालों, अब रब की ज़ात देने को तैयार है, तो तुम लोग लेने से क्यों इनकार करते हो। इसके अलावा दोस्तों, मैं अपनी तमाम बेटियों से गुजारिश करता हूँ जिनके रिश्ते नहीं हो रहे, बेहतरीन रिश्तों के असबाब चाहते हैं, मनपसंद नौकरी चाहते हैं, कर्जदार हैं, कर्ज से निजात चाहते हैं, मियाँ बीवी में मोहब्बत की कमी है, तड़पने वाली मोहब्बत चाहते हैं, नाफरमान औलाद है, नाफरमान शौहर है, आप ये वजीफा एक बार कीजिए। जिस मकसद को जहन में रख कर करेंगे, मेरा रब उस मकसद को एक ही दिन में पूरा फरमाएगा। अब रब से मांगने का वक्त है। अब रब की ज़ात खुद देने को तैयार है, तो फिर क्यों ना रब से मांग लिया जाए। तो अगर मैं यूं कहूं कि ये तस्बीह पढ़ने वाला खुशकिस्मत है, ये तस्बीह पढ़ने वाला पहाड़ जितना खजाना भी मांगेगा तो एक दिन के अंदर मिल जाएगा। आइए, जो लोग अपने घर से बेसुकूनी, बेबरकती का खात्मा चाहते हैं, घर के हालात को बदलना चाहते हैं, वो एक बार ये वजीफा लाजमी करें। पूरी तवज्जो से रब से मांगिए। सिर्फ एक तस्बीह पढ़नी है। ये तस्बीह अर्श इलाही से टकरा जाती है, तकदीर के बंद तालों को खुलवा देती है। ये तस्बीह रास्ते में तमाम मुश्किलात, परेशानियों को ख़त्म करते हुए हर कदम पर कामयाबी को आपका मुकद्दर बना देती है। आपने रब के सिफाती नाम पढ़ने हैं। ज़्यादा लंबा वजीफ़ा नहीं है और ना ही ज़्यादा मुश्किल वजीफ़ा है। ये अमल बहुत ही आसान है। आपने कामिल यकीन के साथ, पूरी तवज्जो के साथ अल्लाह ताला के सिफाती नाम पढ़ने हैं। उनको पढ़ने का और इस अमल को करने का तरीका आपको बताते हैं। दोस्तों, अगर आपको पैसों को लेकर जितने भी मसाइल हैं वो हल हो जाएंगे। आपका जो भी मसला है, आपको अगर कारोबार में रुकावट है, कोई भी काम में हाथ डालते हैं तो नुकसान हो जाता है, तो उन तमाम परेशानियों को ख़त्म करने के लिए और अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए बहुत ही मुजर्रब वजीफ़ा है। दोस्तों, नमाज फ़जर इस्लाम की सबसे अहम इबादत में से है, जिसमें बेपनाह फजीलत, नूरानियत और बरकत छुपी हुई है, और ये नूर दुनिया और आखिरत में कामयाबी का ज़रिया बनता है। हदीस में आया है कि फ़जर की नमाज पढ़ने वाला अल्लाह की हिफाजत में होता है। ये नमाज रिज़्क में बरकत, गुनाहों की मुआफ़ी और निजात का ज़रिया है। अहले ईमान के लिए ये कुर्ब इलाही का सबसे बेहतरीन वक्त है। तो कुर्ब इलाही हासिल करने के हवाले से आज आपकी खिदमत में नमाज फजर के वक्त एक ऐसी तस्बीह पढ़ने का अमल लेकर हाजिर हुए हैं कि जो अर्श पर हलचल मचा देती है। इंसान जो मुंह से मांगता चला जाता है, अल्लाह ताला उसको अता कर देता है, क्योंकि इसकी सुबह का आगाज़ ही अल्लाह ताला की बाबरकत इबादत से होता है।
तो सुबह के वक्त ये तस्बीह पढ़ने से ना सिर्फ गुनाह माफ हो जाते हैं, बल्कि जो भी फजर के वक्त ये तस्बीह पढ़ता है अल्लाह ताला उसके दिन भर के तमाम हाजतों को पूरा करता है। अल्लाह उसकी परेशानियों को दूर करता है। अल्लाह उसे बेशुमार रिस्क देता है, गैब से रिस्क मिलता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सुबह फजर की नमाज के बाद जो ये तस्बीह पढ़े तो कयामत के दिन उससे अफजल किसी का अमल नहीं होगा सिवाय उस शख्स के जिसने इसके बराबर या इससे ज्यादा इन कलमात को पढ़ा। दोस्तों, फजर की नमाज के बाद जो ये तस्बीह पढ़ता है अर्श पर हलचल मच जाती है। अल्लाह ताला अपने बंदे की हाजत को पूरा करने के लिए फरिश्तों की दौड़ें लगा देता है, उसके हर मामलात में उसकी मदद करता है, उसके मुंह से हर लफ्ज पर अल्लाह ताला कुन लिख देता है। मोहतरम नाजरीन, एक बहुत ही खास और मुजर्रब वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ, जिसको आप फजर की नमाज के बाद पढ़ लें। इंशाअल्लाह फिर इस वजीफे का असर आप देखेंगे, रिस्क दौलत की बहार लग जाएगी। ये खास दौलत और रिस्क के हवाले से है, लेकिन आज का ये अमल सच्चे दिल के साथ आपने करना है। इस अमल को अगर फकीर भी करेगा तो वो भी अल्लाह पाक की इनायत और उसके फजलो करम से दौलत पर बैठकर राज करेगा, क्योंकि इस वजीफे में जो ताकत है, इस वजीफे का जो असर है, वो बहुत कम लोग जानते हैं। ये जो वजीफा है ये आपकी सारी परेशानी को खत्म कर देगा। कर्ज की अदा होने के ऐसे असबाब पैदा होंगे कि फिर आप सब हैरान रह जाएंगे। आपके पास दौलत की कमी है, आप किराए के मकान में रहते हैं, आपको समझ नहीं आती कि किराया कैसे अदा करें, घर का खर्चा कैसे चलाएं, क्योंकि आजकल महंगाई भी तो इतनी ज्यादा है कि एक वक्त का खाना भी मुश्किल हो चुका है। हर महीने बिजली के तगड़े तगड़े बिल भी अदा करने होते हैं, हर महीने बच्चों की फीस भी अदा करनी पड़ती है। इंसान बहुत परेशानी में मुब्तला है, इंसान बहुत परेशान है, और इंसान को सुकून सिर्फ अल्लाह के जिक्र में ही मिलता है। ये बात बहुत अहम करने लगा हूँ। जब इंसान आजिजी के साथ अल्लाह के आगे झुक जाता है, सजदे पर सजदे करता है और फिर हर सजदे पर रो रो कर गिड़गिड़ा के खूब ढेरों दुआएं मांगता है, तो उसको भी अल्लाह ताला जरूर अता फरमा देता है। हम हर वजीफे में आपको बताते हैं कि अल्लाह से मांगने का आपको तरीका जब आ जाएगा, फिर आपको किसी मजीद वजीफे की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपने सिर्फ हाथ उठाने हैं और आपको मिलना शुरू हो जाएगा। लेकिन इससे पहले आपके कुछ अमाल होते हैं। आप जो छोटी छोटी गलतियां करते हैं, जिनको अगर आप सुधार लें और आप अपने कारोबार में हलाल तरीके से कारोबार करें या रिस्क कमाने में हलाल जरिया इस्तेमाल करें, जैसा कि अल्लाह ताला के नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कारोबार किया था, आप भी उसी तरह काम करें, हलाल और पाकीज़ा रिस्क कमाएं। अगर आप कारोबार करते हैं तो इस तरीके से करें। अगर आप जॉब करते हैं कि कोई आप पर उंगली ना उठा सके, आप ईमानदारी से ड्यूटी दें। जिस काम की तनख्वाह लेते हैं वो काम मुकम्मल करें और अपने फराइज से कोई गफलत ना करें। हर महीने रिस्क के हलाल ही आप अपने घर में लाएं और कोशिश करें कि आपके पूरे घर में हराम का एक लुकमा भी किसी के पेट में ना जाए। हलाल रिस्क कमाने से ऐसा हो ही नहीं सकता कि इंसान अपने अल्लाह पाक से दुआ मांगे और अल्लाह पाक उसकी दुआ को रद्द कर दे। ऐसा कभी नहीं हो सकता। जब ये वजीफा कोई भी बंदा पढ़ता है तो इस वजीफे से उसके पास बेतहाशा दौलत आ जाती है। तो दोस्तों, ये सारी नेमतें जो हैं, ये सारी बरकतें जो हैं, हलाल में और अल्लाह पाक का शुक्र अदा करने में ही पोशीदा हैं। कोशिश किया करें कि कसरत से अल्लाह पाक का शुक्र अदा किया करें। इंशाअल्लाह देखना कैसे। जो आपके ऊपर कर्ज है, आपने सूद पर कर्ज लिया हुआ है, तो सबसे पहले अल्लाह पाक से माफी मांगे, क्योंकि सूद हराम है और अल्लाह पाक से खुली जंग है। तो अल्लाह से जंग कौन कर सकता है? मेरे भाइयों बहनों, जो बंदा अल्लाह से जंग करने का सोचेगा वो दोनों जहानों में मारा जाएगा। वो दुनिया में भी जलील और रुस्वा होगा और आगे भी जलील और रुस्वा ही रहेगा। जहन्नम के इंतहाई जो सबसे निचले वाले गड्ढे हैं उनमें उसको फेंका जाएगा। तो आपने सबसे पहले सूद के कामों से तौबा करनी है, झूठ से तौबा करनी है और गीबत से तौबा करनी है, चुगली से तौबा करनी है। लेकिन वादा करें कि सिर्फ तौबा नहीं करनी, बल्कि इस तौबा पर कायम भी रहना है। और सबसे अहम बात जो है, आप अपने रिश्तेदारों से अगर लाताल्लुक हैं तो फौरन जाकर उनसे माफ़ी मांगें, चाहे आपकी गलती है या नहीं। देखना कैसे अल्लाह पाक आपके ऊपर अपना फजल करम करेगा, आपके ऊपर अल्लाह पाक अपना करम फरमाएगा। रिश्तेदारों के साथ आपने अच्छा सलूक करना है, उनके साथ ताल्लुकात जोड़ने की कोशिश करो। ये ना देखो कि कोई उसने ये कह दिया, उसने वो कह दिया। आप आजिज़ी इख्तियार करें। जो आजिज़ी इख्तियार करेगा उसको फल मिलता है। और जब आप कभी बुलंदी पे चढ़ते हैं, आपको पता होना चाहिए, जब भी आप बुलंदी पे चढ़ेंगे आपको झुकना पड़ेगा। आप सीधे खड़े होकर बुलंदी पे नहीं चढ़ सकते,
اور جب آپ نے نیچے اترنا ہوتا ہے تو آپ کو سیدھا ہونا پڑتا ہے، تو اس وقت آپ کا سینہ تان کر نیچے اترنا پڑتا ہے، پھر ہی آپ نیچے اتر سکتے ہیں۔ دوستو، آج کا جو وظیفہ ہے اس کی ترتیب آپ اچھے طریقے سے سمجھ لیں اور میری باتوں پر آپ نے عمل بھی کرنا ہے۔ اس کو آپ نے اپنے دوستوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ لازمی شیئر بھی کرنا ہوگا۔ یہ بھی ایک صدقہ جاریہ ہوگا، کسی ایک بندے نے بھی اس پر عمل کر لیا تو اس کا اجر آپ کو بھی ملے گا۔ جب فجر کی نماز ادا کر لیں، آپ نے کوشش کرنی ہے کہ وہیں اسی جگہ پر بیٹھ جائیں۔ مردوں نے کوشش کرنی ہے کہ وہ مسجد میں جا کر باجماعت نماز ادا کریں، عورتوں نے گھر میں نماز ادا کرنی ہے۔ اگر آپ کو ٹائم نہیں ملتا یا آپ نے کہیں بیٹھنا ہے تو آپ عشاء کی نماز کے بعد سونے سے پہلے بھی اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، کوئی ایسی پابندی نہیں، لیکن فجر کی نماز کی بات کرنا زیادہ بہتر رہے گا۔ محترم ناظرین، اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں، میں نے تمہاری امت پر دن رات میں 5 نمازیں فرض کی ہیں، اور میں نے یہ عہد کیا ہے کہ جو ان نمازوں کو ان کے وقت میں پابندی سے ادا کرے گا میں اس کو جنت میں داخل کروں گا، اور جو بندہ ادا نہیں کرے گا اس کے لیے میرے پاس کوئی عہد نہیں۔ اللہ پاک قرآن کریم میں ارشاد فرماتے ہیں، رب کو سناتے ہوئے اس کی پاکی بولو، سورج چمکنے سے پہلے، اس کے ڈوبنے سے پہلے نماز فجر ادا کرو اور نماز عصر ادا کرو۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو صبح کی نماز پڑھتا ہے وہ شام تک اللہ پاک کے ذمے میں ہے، اور جو شام کو عصر کی نماز پڑھتا ہے تو وہ بھی اللہ پاک کے ذمے میں آ جاتا ہے۔ جو اللہ پاک کا ذمہ توڑے گا، اللہ پاک اسے اوندھا کر کے یعنی الٹا کر کے دوزخ میں ڈالے گا۔ حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ کے آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، جو صبح کی نماز کو گیا ایمان کے جھنڈے کے ساتھ گیا، اور جو صبح بازار کو گیا ابلیس یعنی شیطان کے جھنڈے کے ساتھ گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے سورج کے طلوع ہونے اور غروب ہونے سے پہلے نماز فجر اور نماز عصر ادا کی وہ ہرگز جہنم میں داخل نہ ہوگا۔ حضرت ابو عبیدہ بن جرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فجر کے وقت میں پڑھی جانے والی باجماعت نماز سے افضل کوئی نماز نہیں۔ میرا گمان یعنی خیال ہے تم میں سے جو اس میں شریک ہوگا اسے اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے 40 دن فجر اور عشاء کی نماز با جماعت پڑھی تو اللہ تعالیٰ اس کو 2 آزادی عطا فرمائے گا، ایک نار یعنی آگ سے، دوسری منافقت سے۔ نماز جنت کی چابی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں وقت پر 5 نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا الہی۔ فجر میں ہم کو اٹھنے کا شوق دے، سب نمازیں ہم پڑھیں وہ ذوق دے۔ جو صبح کی نماز سورج نکلنے سے پہلے پڑھ لیں یعنی باجماعت نماز ادا کریں تو اللہ پاک اس کے لیے باقی نمازیں پڑھنا آسان کر دیتا ہے۔ فجر کی سنتیں دنیا کے خزانوں سے بہتر ہیں۔ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اسے اپنا دیدار نصیب فرمائے گا۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے، اے میرے صحابہ، منافق بندے پر بوجھ اور سب سے بھاری نماز نماز فجر ہے۔ فجر کی نماز کی فضیلت کو مد نظر رکھتے ہوئے گزارش ہے کہ آپ اپنی دنیا اور آخرت سنواریں اور دونوں جہانوں میں کامیابی حاصل کریں۔ کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو فجر کی نماز کو اپنے اوپر لازم کر لیجیے۔ اللہ پاک ہماری موت اور آخری سانس بھی نماز فجر ادا کرتے ہوئے نکالے، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، آپ نے سب سے پہلے ایک مرتبہ بسم اللہ پڑھ لینی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے پاک اور آخری کتاب قرآن مجید میں ہے، اپنے دن کا آغاز اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے شروع کیا کرو۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے دن کا آغاز اللہ کے بابرکت نام سے ہی کیا تھا۔ اسی طرح حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کے چلنے کا تذکرہ قرآن مجید میں کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ترجمہ، اور کہا اس میں سوار ہو جاؤ، اس کا چلنا اور ٹھہرنا اللہ کے نام سے، بے شک میرا رب بخشنے والا اور مہربان ہے۔ گویا کہ کسی بھی ایسے کام کا آغاز جو جائز ہو، اللہ تعالیٰ کا نام لینا اور اسے شروع کرنا انبیاء کرام علیہ السلام کی سنت مبارکہ ہے۔ جو کام بسم اللہ پڑھ کر شروع کیا جاتا ہے تو اس کام میں برکت پیدا ہو جاتی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب بھی کوئی کام کرتے تو اس کی ابتدا بسم اللہ سے فرماتے تھے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے دن کا آغاز اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے کیا کرو۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ بسم اللہ کس قدر اہمیت کی حامل ہے۔ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ دروازے بند کرتے وقت بسم اللہ پڑھو، چراغ بجھاتے وقت بسم اللہ پڑھو، برتن ڈھانپتے ہوئے بسم اللہ پڑھو، کھانے پینے، وضو کرنے، کشتی میں سوار ہونے،
ہر نیک کام سے پہلے بسم اللہ پڑھنا مستحب ہے۔ ناظرین، اس کے بعد آپ نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر صرف 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، چھوٹے سے چھوٹا درود پڑھ لیں یا درود ابراہیمی، لیکن درود ابراہیمی کی افضلیت زیادہ ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر اپنی مفلسی اور تنگ دستی کی شکایت کی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم گھر میں داخل ہو اور گھر میں کوئی ہو تو اسے سلام کرو، اگر کوئی نہ ہو تو مجھ پر سلام عرض کرو اور ایک بار درود پڑھو۔ اس شخص نے ایسا ہی کیا، اللہ تعالیٰ نے اسے اتنا مال عطا کر دیا کہ اس نے اپنے ہمسایوں کی بھی خدمت کی۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جو یہ پسند کرے اللہ تعالیٰ اس کے گھر میں خیر زیادہ کرے۔ جب کھانا کھایا جائے تو باوضو ہو کر کھانا کھائیں۔ کھانے کے وضو سے مراد دونوں ہاتھ گٹوں تک اور منہ کا اگلا حصہ دھونا اور کلی کرنا۔ فیضان سنت میں مل کر کھانے میں برکت ہے۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان برکاتو ہے، اکٹھے کھانا کھاؤ، الگ الگ نہ کھاؤ کہ برکت اکٹھے کھانے میں ہے۔ ساتھ کھانے میں تھوڑا کھانا بہت کو کافی ہو جاتا ہے، آپس میں محبت بڑھتی ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، جو شخص دسترخوان سے کھانے کے گرے ہوئے ٹکڑوں کو اٹھا کر کھائے وہ فراخی کی زندگی گزارتا ہے اور اس کی اولاد عافیت میں رہتی ہے۔ رزق میں برکت کا ایک سبب رشتہ داروں سے حسن سلوک کرنا بھی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس سے عمر میں اضافہ اور رزق میں زیادتی خزیادتی ہونا پسند ہو تو اسے چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے ڈرے اور صلح رحمی کرے، سال بھر رزق حلال ملے گا۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جو بھوکا اور حاجت مندوں کو اگر اپنی حاجت لوگوں سے چھپائے رکھے، اللہ تعالیٰ اس کے حلال رزق میں برکت عطا کرے گا۔ جس نے استغفار کو اپنے اوپر لازم کر لیا، اللہ تعالیٰ اس کی ہر پریشانی دور فرمائے گا اور ہر تنگی سے اسے راحت عطا فرمائے گا اور اسے ایسی جگہ سے رزق عطا فرمائے گا جہاں سے اسے گمان بھی نہ ہوگا۔ محترم دوستوں، تو آپ سب سے پہلے نماز فجر ادا کریں۔ بالکل جو طریقہ بتا رہا ہوں اسی طریقے سے آپ کو یہ عمل کر لینا ہے۔ اپنے طرف سے آپ کو کسی قسم کی کوئی کمی بیشی نہیں کرنی، ورنہ آپ کا وظیفہ اثر نہیں کرے گا۔ آپ نماز فجر ادا کر لیں، اس کے بعد آپ وہیں جا نماز پر بیٹھ جائیں اور سب سے پہلے 3 بار درود پاک پڑھنا ہے اور اس کے بعد 3 بار سورہ کوثر پڑھیں اور اس کے بعد آپ 11 مرتبہ سب سے پہلے یا مجیدو پڑھ لیں۔ یا مجیدو، یا مجیدو، یا مجیدو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے اور اس کے بعد آپ 1 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیں اور پھر آپ نے 11 مرتبہ یا لطیفو پڑھنا ہے۔ یاد رہے، یا لطیفو، اس کو بھی اچھی طرح 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اچھی طرح 11 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے پھر 11 مرتبہ یا ودودو پڑھنا ہے۔ یا ودودو، یا ودودو، یا ودودو، اس کو اچھی طریقے سے 11 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے پھر 11 مرتبہ یا مختدرو پڑھنا ہے۔ آپ کی جتنی بھی دولت کی تنگی ہے فوری طور پر ختم ہو جائے گی، آپ کی بند قسمت کے تالے کھل جائیں گے، آپ کی غیب سے مدد ہوگی۔ آپ یہ ایک تسبیح پر بتائے گئے طریقے کے مطابق پڑھ لیجئے، میرا رب راضی ہو جائے گا، اتنا نوازے گا، اتنا نوازے گا کہ آپ کو خود بھی سمجھ نہیں آئے گی کہ کہاں کہاں سے دولت آ رہی ہے۔ تو آپ نے یہ وظیفہ لازمی کرنا ہے اور اس وظیفے کے بعد دعا لازمی مانگنی ہے۔ ناظرین، آج کی ویڈیو سے اگر کچھ سیکھنے کو ملا ہے تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔